नाज़रीन, जब इमरान खान साहब ये कहते हैं कि पूरी कौम मेरी पुश्त पर खड़ी है और मुझे माइनस करने का सवाल ही पैदा नहीं होता, तो यकीन माने अब हंसी छूट जाती है, क्योंकि पता नहीं कौन सी कौम उनके पीछे खड़ी है। जब वो ज़मान पार्क से निकलते हैं, ज़मान पार्क में बैठे होते हैं चंद 100 वकला, वो भी वो वकला जो उनके जिनके जो केसेस जो इमरान खान साहब के डील करते हैं, उनके सबॉर्डिनेट्स हैं, उनके असिस्टेंट्स हैं, और पूरी जो एक लॉ कंपनी होती है उसमें कम से कम आपको पता है कि कोई भी लॉ कंपनी बड़ी होती है उसमें 50, 60, 100 के करीब वकला जो है वो एक कंपनी में मौजूद होते हैं। तो फिर वो तमाम लोग वहाँ पर जमा होते हैं, और शायद इमरान खान साहब को वही जो एक 200 या 300 या हद 500 जो वकला का एक मुकम्मल तौर पर ग्रुप उनके साथ इस वक्त मिला हुआ है, तो वो ये समझते हैं कि ये सारे के सारे जो है ना यही कौम है मेरी। नाज़रीन, बड़ी हैरत की बात है कि इमरान खान साहब को शायद अभी तक किसी भी चीज़ की समझ नहीं आ रही। वो मुसलसल आज उनका जो आप ट्वीट देखें तो वो उसमें बाकायदा तौर पर रियासत को धमकाते हुए नज़र आ रहे हैं। वो कह रहे हैं कि आप ये एक वो तूफ़ान है, ये या ये वो लावा है जो किसी भी वक्त फट जाएगा, और ये लावा फटेगा तो पूरा मुल्क इसको जो है वो फिर दोबारा एक किस्म का 9 मई वाला सानिया जो है वो इमरान खान साहब उसकी तरफ एक बार फिर इशारा कर रहे हैं। और हैरानगी की बात है कि हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट उसी तरह शायद सत्तू पीकर सो रही है, या पता नहीं ऐसी कौन सी चीज़ है जो उनको इमरान खान के हवाले से किसी भी किस्म की कार्रवाई करने से रोकती है। जबकि दूसरी जानब जो एक और बड़ी डेवलपमेंट हो रही है वो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी जो है वो अब अपनी पूरी आबोताब के साथ जो है एक बार जिसे कहते हैं कि पूरी तरह मार्केट में लॉन्च हो रही है। आज उनके जहांगीर तरीन ने जो अलीम खान है उनको सदर नामजद कर दिया है पार्टी का, और जो सेक्रेटरी जनरल हैं वो साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सेक्रेटरी जनरल थे कियानी साहब, जो आपको पता है कि वो बड़े मशहूर ज़माना जो वज़ीर सेहत भी हमारे रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बड़े अच्छे तरीके से रिप्रेजेंट करते रहे, तो अब वो जो हैं वो सेक्रेटरी होंगे ये इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के। और जो एडिशनल सेक्रेटरी जनरल हैं वो ओन चौधरी हैं, स्पोक्स पर्सन भी वही हैं। और दूसरी जानब क्योंकि जहांगीर तरीन जो हैं वो इस वक्त अपनी नाअहली का उनको सामना है, तो इसलिए पैटर्न इन चीफ भी वक्ती तौर पर ओन चौधरी ही होंगे। तो अभी तक ये उनके कुछ ऐसे जो है उन्होंने ऐलानात किए हैं। बाकी अपनी उन्होंने टीम मीडिया की टीम का भी ऐलान कर दिया है, जिसमें खुर्रम हमीद रोखड़ी हैं, फिरदौस आशिक अवान हैं, और साथ साथ खाकवानी साहब हैं, नुमान इकबाल लंगड़ियाल साहब हैं, और साथ में फयाजुल हसन चौहान है। तो ये लोग जो हैं ये मीडिया पर उनको रिप्रेजेंट करेंगे। नाज़रीन, बड़ी तेज़ी से इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी जो है वो अपनी जो एक जिसे कहते हैं कि जो वैक्यूम पैदा हुआ था उसको फिल करती हुई नज़र आ रही है। बहुत सारे लोग जो हैं वो मेरे मालूमात के मुताबिक तकरीबन आप ये ले लें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तकरीबन मैंने आपको 3 दिन पहले बताया था कि 70 से 80% जो टिकट होल्डर है वो पाकिस्तान इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी को तकरीबन या ज्वाइन कर चुका है या ज्वाइन करने वाला है। जैसे ही आप देखेंगे कि इलेक्शन का बगल बजेगा तो ये जो एक इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इमरान खान साहब को इस वक्त जो ज़ोम है वो ज़ोम हालांकि उनका ख़त्म हो जाना चाहिए था। जो बाग का इलेक्शन हुआ उसमें जो उनका उम्मीदवार 18-20 हज़ार वोट लेकर जीता था, तो वहाँ पर सिर्फ 5,000 जो है वो तहरीक इंसाफ जो उनका सुनामी था वो सिर्फ 5,000 के करीब वोट हासिल कर सका। तो ये चीज़ें इमरान खान को शायद अभी तक इस चीज़ का या हकीकत हाल का इदराक नहीं हो रहा, उनको समझ नहीं आ रही, क्योंकि वो जब भी बोलते हैं वो कहते हैं कि मैं पूरी कौम से मुखातिब। वो पूरी कौम इस वक्त किसी भी तौर पे इमरान खान साहब को ये बहुत बड़ी गलतफहमी है, जो कि आने वाले इलेक्शन में ज़ारी बात निकलेगी जब उनकी पार्टी पूरे पाकिस्तान से कौमी असम्बली की 10 से 15 सीटें हासिल करेगी, और उसके बाद जो सूबाई असम्बली हैं वो आपको इतनी वो जिसे कहते हैं कि छोटी पार्टी होगी कि आपको एक किस्म की वो माजी की काफिली याद आ जाएगी। तो आने वाला वक्त जो है इमरान खान साहब के लिए मज़ीद जिसे कहते हैं कि ख़तरनाक भी है, भयानक भी है। और मैं एक और चीज़ भी बहुत ज़्यादा शद्दोमत से सुन रहा हूँ कि इमरान खान ने बाहर के जो ममालिक हैं उसमें शायद कोई मेरे ख्याल में ऑस्ट्रेलिया ऐसा मुल्क है जहाँ पर वो अपनी जिसे कहते हैं एग्ज़ाइल के लिए, अपनी सियासी पनाह के लिए जो है वहाँ पर उन्होंने कोई दरख्वास्त भी दी थी, या कोई इस तरह का मामला चल रहे हैं कि इमरान खान को मुल्क से बाहर भिजवाया जाए। ये जो अगले आने वाले एक हफ़्ता है
اس میں عمران خان کا یہ بھی فیصلہ ہو جائے گا کیا وہ پاکستان میں رہ کر اپنی سزاؤں کا سامنا کریں گے جو انہوں نے 9 مئی کا واقعات ہیں یا باقی جو کیسز ہیں، یا پھر اس ملک سے باہر چلے جائیں گے اور باہر رہ کر اپنا جو بقیہ وقت ہے گزاریں گے۔ یہ ابھی جسے کہتے ہیں کہ چند ہی دنوں میں یہ صورتحال واضح ہو جائے گی، کیونکہ باہر کی تقریباً تمام انٹرنیشنل بڑی جو طاقتیں ہیں وہ اس وقت کسی بھی طرح سے یہ چاہتی ہیں کہ عمران خان کو ہر صورت میں بچایا جائے، کیونکہ ان کے اربوں روپے کی جو انویسٹمنٹ ہے، اور یہ جو پروجیکٹ عمران خان تھا یہ کوئی چھوٹا موٹا پروجیکٹ نہیں تھا، یہ اگلے 10 سال کے اوپر محیط تھا۔ لیکن عمران خان کی بیڈ لک کہہ لیں کہ یہ تمام کا تمام عمل جو ہے اس کو ایک ایسی عمران خان صاحب کی ضد لے ڈوبی۔ آپ یہ دیکھیں کہ انہوں نے پنجاب میں KPK میں اپنی حکومتیں اپنے ہی ہاتھوں سے ختم کر دی، اور اس کے بعد قومی اسمبلی میں انہوں نے استعفے دے دیے، تو پھر تمام کا تمام وہ خود ہی اپنے آپ کو انہوں نے سیاسی عمل سے جدا کیا۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں عمران خان اب بار بار بات کرتے ہیں کہ جی میری یہ بہت بڑی سیاسی غلطی تھی، میں نے یہاں پر بہت بڑی سیاسی غلطی کر لی۔ تو یہ مسلسل عمران خان صاحب جو ہیں وہ اپنی سیاسی غلطیوں کو گردانتے ہیں، سامنے رکھتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ جی یہ بھی میری بہت بڑا بلنڈر تھا۔ تو اگر کوئی سیاستدان اس لیول پہ جا کے بلنڈرز کرتا ہے، اس لیول پہ جا کے غلطیاں کرتا ہے، تو پھر عوام کو بھی اس حوالے سے عوام بھی دیکھتی ہے کہ یہ کیا یہ ہمارا لیڈر اس قابل ہے کہ اگلی اسے حکومت دیں گے۔ اگر مثال کے طور پہ اگر پھر ایسے حالات ہوئے تو عمران خان صاحب پھر حکومت سے باہر ہوں گے، پھر وہی دنگے فساد اور بلوے اور پھر جلاؤ گھراؤ اور انتشار کی سیاست۔ تو ہمارا ملک اب ناظرین کسی بھی صورت میں اس چیز کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ اور یہ جو ایک میں آپ کو بار بار اس حوالے سے کہہ رہا ہوں کہ استحکام پاکستان پارٹی جو ہے آنے والے الیکشن میں، آنے والی حکومت میں بڑا اس کا میجر رول ہوگا، اور یہ جس کی بھی الائز ہوگی حکومت اسی کی ہوگی۔ اگر یہ نون لیگ کے ساتھ الائی کرے گی تو نون لیگ کی حکومت بن جائے گی، اگر یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ اپنا ہلاک کرتی ہے تو آپ دیکھیں گے کہ پاکستان پیپلز پارٹی مرکز میں جو ہے وہ اپنی حکومت بنائے گی۔ تو یہ بہت ساری چیزیں ہیں، بہت ساری ڈیولپمنٹس ہیں۔ ابھی آپ چند ہی دنوں میں دیکھیں گے کہ بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ بڑی تیزی سے تبدیل ہوں گی، اور جیسے ہی آپ فروری کا اپنا جولائی کا مہینہ چڑھے گا تو آپ کو جولائی کے مہینے میں ہو سکتا ہے، یہ میری ابھی یہ پریڈکشن ہے کہ ہو سکتا ہے کہ 15 اور 20 جولائی تک حکومت جو ہے یہ جو اسمبلیز ہیں اس کو ڈیزالو کر دیا جائے۔ باقی میں آپ سے کیونکہ نگران حکومت میں کون کون شامل، اس حوالے سے میں کل آپ کو بتاؤں گا، لیکن اس وقت تک کی جو صورتحال ہے وہ لگ یہی رہا ہے کہ اگلے جولائی کے مہینے کی کسی بھی تاریخ کو یہ اسمبلیز جو ہیں یہ ڈیزالو کر دی جائیں گی، اور اکتوبر کا مہینہ جو میں آپ کو بار بار میں نے اپنے ہر پروگرام میں یہ کہا ہے، میری اس حوالے سے بہت سارے لوگوں کے ساتھ جسے کہتے ہیں کہ لوگ مجھ سے پتہ نہیں کس حد تک شرطیں لگانے کو تیار ہے کہ جی الیکشن اکتوبر میں نہیں ہوں گے، تو میں ان کو بار بار یہی کہہ رہا ہوں کہ الیکشن جو ہیں ہر حال میں ہر قیمت پر، ایک پارٹی تھی ناظرین جمعیت علماء اسلام جو اس کی رستے میں رکاوٹ تھی، وہ چاہتے تھے کہ ابھی الیکشن نہ ہوں، لیکن آج انہوں نے بھی باقاعدہ طور پر پورے ملک میں یہ آرڈر جاری کر دیا کہ تمام تنظیمیں جو ذیلی تنظیمیں ہیں جمعیت علماء اسلام کی، وہ پورے ملک میں الیکشن کی تیاری شروع کر دیں۔ تو یہ اب ایک ابہام جو ہے وہ بھی میری نظر میں تو یہ کوئی ابہام نہیں ہے، کیونکہ آپ ہر حال میں دیکھیں گے کہ اکتوبر جو ہے وہ فائنل پاکستان کے الیکشن کا سال ہوگا، اور جو بھی پھر اس میں جیتے گا، جس کی بھی میجورٹی ہوگی، وہ اگلا آنے والا جو ایک قسم کا ٹینیور ہے وہ اس ملک کا حکمران ہوگا۔ کل تک کے لیے سردار امین جتوئی کو دیجیے اجازت۔ پاکستان سے خبر۔